अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, फ्रेंड्स एंड सब्सक्राइबर्स। डियर स्टूडेंट्स, आज की इस नई वीडियो के साथ मैं हूं मोहम्मद नवाज वड़ैच, पॉलिटिकल साइंटिस्ट। डियर स्टूडेंट्स, आज हमारा टॉपिक है 4 असैसिनेटेड प्रेसिडेंट्स ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। आज की इस मुख्तसर सी वीडियो के अंदर हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि अमेरिका के वो कौन से 4 प्रेसिडेंट्स थे जिनको ओहदा सदारत पर फायज होने के बाद कत्ल कर दिया गया, उनका मर्डर कर दिया गया या उनकी असैसिनेशन जो है वो कर दी गई। तो आइए इस वीडियो का आगाज़ करते हैं। आप देख रखे हैं हमारा यूट्यूब चैनल पॉलिटिकल साइंस विद नवाज वड़ैच। डियर स्टूडेंट्स, इस सिलसिले में जो 4 प्रेसिडेंट्स की जिनकी हम बात कर रखे हैं उसमें से जो पहले नंबर पे प्रेसिडेंट थे जिनकी असैसिनेशन की गई वो थे इब्राहम लिंकन। इब्राहम लिंकन वाज द फर्स्ट प्रेसिडेंट ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका हु वाज असैसिनेटेड। तो ये पहले अमेरिका के प्रेसिडेंट थे जिनकी असैसिनेशन हुई और इनकी असैसिनेशन जो है 15 अप्रैल 1865 को हुई है, यानी 15 अप्रैल 1865 को जो है इनकी असैसिनेशन हुई। और ये अमेरिका के 16वें प्रेसिडेंट थे, 16th प्रेसिडेंट थे। इनके दौरे हुकूमत में ना सिर्फ ग़ुलामी का निज़ाम जो है, स्लेवरी सिस्टम जो है वो अमेरिका के से ख़त्म किया गया, बल्कि अमेरिका में होने वाली जो सिविल वार थी जो कि नॉर्थ स्टेट्स और साउथ स्टेट्स के दरमियान लड़ी गई थी, यहाँ जो लैदगी पसंद रियासतें थी उनको खिलाफ कार्रवाई की गई। तो ये भी इसको क्रेडिट जाता है। दो बड़े क्रेडिट हैं इब्राहम लिंकन के लिस्ट के ऊपर। पहला है कि इसने स्लेवरी का सिस्टम अमेरिका से ख़त्म किया और दूसरा इसने अमेरिका के अंदर होने वाली जो सिविल वार थी उसको नाकाम बना दिया था और अमेरिका को मुत्तहिद किया था। तो इब्राहम लिंकन जो है वाज द फर्स्ट यूएसए प्रेसिडेंट टू बी किल्ड वाइल ऑन ऑफिस। तो जब ये एज ए हेड ऑफ़ द स्टेट और हेड ऑफ़ द गवर्नमेंट जो है वो फ़ैज़ सर अंजाम दे रखे थे तो ही वाज किल्ड, उसको कत्ल कर दिया गया था। और इब्राहम लिंकन जो है वो दूसरी टर्म के लिए जब मुंतखब हो चुके थे, पहली टर्म उन्होंने 1861 से लेकर 1865 तक पूरी की और फिर मार्च 1865 को जो है उन्होंने अपने दूसरे ओहदा सदारत का हलफ लिया था और 4 मार्च 1865 को दूसरी टर्म के लिए मुंतखब हुए और उसके थोड़े अरसे बाद यानी 15 अप्रैल को जो है उनका मर्डर कर दिया गया था। तो इस तरह जो है अमेरिकन प्रेसिडेंट इब्राहम लिंकन जो है वो अपनी दूसरी टर्म शुरू होने के चंद दिन बाद जो है उनको उनको असैसिनेशन का सामना करना पड़ा और फिर उनकी बकिया मुद्दत जो है उनके जो वाइस प्रेसिडेंट थे उन्होंने पूरी की थी। आइए इसको मज़ीद थोड़ा सा देखते हैं। इब्राहम लिंकन वाज द फर्स्ट यूएसए प्रेसिडेंट टू बी किल्ड वाइल इन ऑफिस। ही वाज शॉट बाय जॉन वाइक्स बूथ। तो जॉन वाइक्स बूथ जो थे उसने इसका मर्डर किया था ऑन द नाइट ऑफ अप्रैल 14 1865 एंड डाइड द फॉलोइंग मॉर्निंग। तो 14 अप्रैल 1865 की जो शब थी, रात थी, उसको इसको जो है वो फैर मारे गए और फिर अगली सुबह जो है 15 अप्रैल को जो है इनका इंतकाल हो गया था। तो इस तरह इब्राहम लिंकन का शुमार अमेरिका के उन प्रेसिडेंट्स में होता है जिनका मर्डर किया गया था ओहदा सदारत पर फायज होने के बाद। आइए इस वीडियो को आगे लेकर चलते हैं। ये आप एक इमेज देख रहे हैं जिसमें इब्राहम लिंकन जो है उनको शूट किया जा रहा है। ये इब्राहम लिंकन है और ये वो शख्स है जिसने इनके ऊपर फायर किया था। तो ये आप देख रखे हैं कि इब्राहम लिंकन जो है उनको किस तरह जो है वो कत्ल किया गया जब वो अमेरिका के 16th प्रेसिडेंट के फ़ैज़ जो थे वो सर अंजाम दे रखे थे। आइए नेक्स्ट चलते हैं। हमारे पास सेकंड प्रेसिडेंट हैं जिनका मर्डर किया गया, जेम्स ए गरफील्ड। जेम्स ए गरफील्ड वाज द सेकंड प्रेसिडेंट ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका हु वाज किल्ड ड्यूरिंग हिज ऑफिस। तो जेम्स गरफील्ड जो हैं he was killed on July 2, 1881. James A. Garfield was shot by चार्ल्स जे गोशियो। तो चार्ल्स जे गोशियो जो है उसने जेम्स गरफील्ड को जो है फायर किया था। जेम्स गरफील्ड अमेरिका के प्रेसिडेंट थे जिन्हें 2 जुलाई जिनका 2 जुलाई 1881 को जो है जिनका मर्डर जो है किया गया था, सर्वाइविंग फॉर ओवर 2 months बिफोर डाइंग ऑन सितंबर 1881। तो 2 जुलाई को जो है इनको फायर किया गया और फिर 19 सितंबर जो है 1881 को जो है इनका इंतकाल हो गया था। यानी जब इनको फायर मारे गए उसके थोड़ा अर्सा बाद जो है तकरीबन 2 माह बाद जो है इनका इंतकाल हो गया था। तो जेम्स ए गरफील्ड वाज द
second president of United States of America who was shot by Charles J. Guscio. آئیے نیکسٹ دیکھتے ہیں. یہ ایک امیج ہے جس میں جو ہے وہ اس جیمز گرفیلڈ کو جو ہے وہ فائر کیا جا رہا ہے. تو اس امیج کو جو ہے آپ تھوڑا سا دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح جو ہے یہ ایک امیج ہے, اس کو جو ہے وہ ڈیزائن کیا گیا ہے. اور نیکسٹ پوائنٹ کی طرف چلتے ہیں. تھرڈ پریزیڈنٹ جن کو قتل کیا گیا وہ تھے ولیم مکینلے. ولیم مکینلے واز دا تھرڈ president of United States of America who was assassinated on September 6, 1901 کو جو ہے ان کا مرڈر کیا گیا. جنرل ولیم مکینلے ڈائٹ 8 days after being shot by لیون زولگوس. تو یہ امریکہ کے جو تھرڈ پریزیڈنٹ ہیں جن کا مرڈر کیا گیا تھا ولیم مکینلے, اور سپٹمبر 6 1901 کو جو ہے ان کا انتقال ہوا تھا. اور جب ان کو فائر مارے گیا تو اس کے 6 دن بعد جو ہے ان کا انتقال ہو گیا تھا. تو تیسرے پریزیڈنٹ امریکہ کے جن کا مرڈر کیا گیا وہ ہیں ولیم مکینلے. آئیے نیکسٹ پوائنٹ کی طرف چلتے ہیں. یہ ایک امیج بھی دکھایا گیا ہے جس میں اس کے مرڈر کی جو ہے یہ جو ہے تصویر کشی کی گئی ہے. یہ اس کا مرڈر کی تصویر کشی ہے. اور نیکسٹ پوائنٹ کی طرف چلتے ہیں. نیکسٹ فورتھ پریزیڈنٹ ہیں جن کو قتل کیا گیا وہ ہیں جان ایف کینیڈی. جان ایف کینیڈی جو ہے امریکہ کے چوتھے پریزیڈنٹ تھے جن کو عہدہ صدارت پر فائز ہونے کے بعد جو ہے جن کا مرڈر کر دیا گیا تھا. اور جان ایف کینیڈی جو ہیں یہ 1963 میں جو ہے یہ ان کو جو ہے اس حادثے کا جو ہے سامنا کرنا پڑا. آئیے دیکھتے ہیں کہ جان ایف کینیڈی کون تھا. جان ایف کینیڈی جو ہے دا موسٹ ریسنٹ یو ایس اے پریزیڈنٹ ٹو ڈائی ان آفس. تو اب تک امریکہ کے جتنے بھی پریزیڈنٹس ہیں جن کا مرڈر ہوا آفس کے اندر. آفس کے اندر سے مراد ہے کہ جب وہ عہدہ صدارت پر فیض تھے یا ایز اے ہیڈ آف دا اسٹیٹ اینڈ ہیڈ آف دا گورنمنٹ وہ فرائض سر انجام دے رہے تھے. تو عہدہ صدارت پر تعینات ہونے کے بعد ان کی اپوائنٹمنٹ کے بعد جو ہے ان کو قتل کیا گیا تھا. تو یہ فورتھ پریزیڈنٹ ہیں امریکہ کے جن کو اس حادثے کا سامنا کرنا پڑا تھا. دا موسٹ ریسنٹ پریزیڈنٹ آف یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ was John F. Kennedy, who was shot by Lee Harvey Oswald. تو لی ہاروے آسولڈ جو ہے یہ ان کا قاتل تھا جس نے جان ایف کینیڈی کو جو ہے قتل کیا تھا آن نومبر 22 1963. تو نومبر 22 1963 کو جو ہے 22 نومبر 1963 کو جو ہے اس کا جو ہے قتل کیا گیا تھا ان ڈلاس ٹیکساس. ٹیکساس امریکہ کی ریاست کا نام ہے جہاں پہ ڈلاس کے مقام پہ جو ہے ان کو فائر کیا گیا تھا اور اس کے نتیجے میں یہ جو ہے وہ ان کی ڈیتھ ہو گئی تھی. تو جان ایف کینیڈی جو ہیں یہ امریکہ کے چوتھے پریزیڈنٹ تھے جن کا مرڈر کیا گیا تھا. تیسرا امریکہ کی ہسٹری کے اندر جو ہے یہ واقعات بھی رونما ہوتے رہے ہیں جو کہ بڑے جو ہے وہ افسوسناک ہیں, تشدد پسند ہیں. تو کسی بھی ریاست کے اندر آپ دیکھتے ہیں کہ اگر ان کی ہسٹری دیکھیں تو بادشاہوں کا قتل ہو جانا, پرائم منسٹر کا قتل ہو جانا, پاکستان کے پہلے پرائم منسٹر جو تھے ان کا مرڈر ہو گیا تھا. تو پرائم منسٹر کا قتل ہو جانا یا کسی پریزیڈنٹ کا قتل ہو جانا, کسی بھی سوسائٹی کے اندر اس طرح کے افسوسناک جو واقعات ہیں وہ وقتاً فوقتاً رونما ہوتے رہتے ہیں. کوئی بھی ریاست جو ہے وہ اس طرح کے معاملات سے محفوظ نہیں ہے. انڈیا کے اندر جو ہے اس طرح کے افسوسناک واقعات ہو چکے ہیں, بنگلہ دیش کے اندر ہو چکے ہیں. تو اس طرح کے افسوسناک واقعات جو ہیں وقتاً فوقتاً ہوتے رہتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ جو ہیڈ آف دا اسٹیٹس ہوتے ہیں, ہیڈ آف دا گورنمنٹ ہوتے ہیں, ان کے لیے بڑی جو ہے وہ سیکورٹی کا جو ہے بندوبست کیا جاتا ہے تاکہ کوئی اس طرح کے جو ٹیررسٹ گروپ سے ہیں یا ٹیررسٹ انڈیویجولز ہوتے ہیں وہ ہیڈ آف دا اسٹیٹ کو نقصان نہ پہنچا سکیں. تو اس کا اگرچہ بہترین بندوبست بھی ہوتا ہے لیکن باہر کہیں نہ کہیں سیکورٹی کی لیکیج ہوتی ہے اور اس کا فائدہ اٹھا کر جو ہے اس طرح کے اقدامات جو ہیں وہ ہو جاتے ہیں جو کہ ریاست کے لیے جو ہے ان کو فیس کرنا انتہائی مشکل ہوتا ہے. کہ اگر کسی ریاست کا ہیڈ آف دا اسٹیٹ اور ہیڈ آف دا گورنمنٹ جیسا انتہائی اہم عہدیدار جو ہے محفوظ نہ ہو تو پھر باقی لوگوں کے اندر جو ہے عدم تحفظ کا جو ہے وہ احساس جو ہے وہ بہت زیادہ پیدا ہو جاتا ہے. بہرحال ہمارا جو موضوع ہے وہ ہے امریکہ کے 4 پریزیڈنٹس جن کے اوپر بات کر رہے تھے. یہ وہ پریزیڈنٹس ہیں جن کا مرڈر ہوا تھا. اور یہاں پہ ایک امیج آپ دیکھ سکتے ہیں جس میں جو ہے وہ جس فنکشن کے اندر جو ہے جان ایف کینیڈی کا مرڈر ہوا تھا. یہاں پہ اس مختصر سی ویڈیو کا کام ہوتا ہے. اس مختصر سی ویڈیو کے اندر ہم نے ان 4 پریزیڈنٹ کا مختصر طور پہ ہی ذکر کیا ہے جن کا عہدہ صدارت پر فائز ہونے کے بعد مرڈر ہوا. تو تھینکس فار واچنگ می یوٹیوب چینل. اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.